अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी दोस्तों, प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, कैसे हो? खैर खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है मज़े में होंगे। आज बड़ी अच्छी अच्छी खबरें भी हैं हमारे पास और थोड़ी सी बैड न्यूज़ भी हैं, अच्छी भी हैं, मिली जुली हैं। और आज है बुध का दिन है और आज 19 तारीख है। और 19 तारीख को क्या हो रहा है? क्रिकेट का मैच हो रहा है। आय हाय हाय हाय। पाकिस्तान 29 साल बाद मेज़बानी कर रहा है। क्रिकेट की भी हम खबरें आपको देते रहेंगे। बहुत सारे लोग हैं जो क्रिकेट से दिलचस्पी रखते हैं, लेकिन जैसे मैंने कल एक वीडियो बनाई थी कि इंडिया के तरले मिलते करने नहीं चाहिए थे, इंडिया को आउट करवाना था आईसीसी से, इंटरनेशनल क्रिकेट क्लब से। अब देखें ना, तक हर इंडिया से हर मैच खेलना पड़ेगा ना। हर टीम मैच खेलेगी, इंडिया से खेलेगी ना, हर टीम एक दूसरे से हर मैच खेलेगी और वो सारे दुबई में होंगे। तो फिर फायदा की, फिर की फायदा? तो इसलिए इंडिया को बाहर निकाल देना चाहिए था, इसको सबक सिखाना था। और भाई जब न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूके सारे आ सकते हैं पाकिस्तान, तो तेनू मौत पहनती, ठीक है ना? तो इसने हमें बदनाम किया है। इसमें हुकूमत हमारा सख्त रवैया नहीं अपना सकी। आज मुझे एक बुजुर्ग खातून ने यह किया कि जनाब इंडिया के तलवे चाटने की क्या ज़रूरत थी? जब वो नहीं मान रहे थे, क्यों आप दुबई के लिए माने हैं? आप कहते नहीं, इंडिया को निकालो, नहीं खेलना चाहती। और भाई कोई टीम नहीं भी खेलना चाहती, उसकी मर्जी है। वो पाकिस्तान में मैच हो रहा है, नहीं खेलना चाहते तो ना खेलें। आपके इसके बारे में क्या ख्याल है? हमने तलवे चाट चाट के आधे मैच दुबई में शिफ्ट कर दिए हैं, ठीक है जी। और इधर अरबों खरबों रुपए हमें, और दुबई में जो मैच हुए उसका हमें कोई खास फायदा नहीं होना, ठीक। और आज जरदारी साहब जो है वो पहले मैच का इफ्तिताह करेंगे और वो मैच जो है वहाँ पे आएगा कराची में। जरदारी साहब और मोहसिन नकवी, ये जनाब दो बंदे क्रिकेट का मैच करेंगे। ये बहुत बड़ी बात है और बड़ी खुशी की बात है और इसमें इंशाअल्लाह ताला सब कुछ होगा। दूसरी खुशी की बात है, सैड न्यूज़ जो है वो आखिर में सुनाऊंगा। दूसरी खुशी की बात है कि ट्रंप ने कह दिया कि मैं रूसी सदर से अनकरीब मुलाकात करूंगा और यूक्रेन की जंग ख़त्म करवाऊंगा। बिल्कुल करवाएं जी, यूक्रेन की जंग को 1.5 साल हो गया है, वो भी ख़त्म करवाएं। करवाएं सर जी, क्या फ़ायदा अक़वाम मुत्तहिदा का कि 1.5 साल से दो मुल्क जंग कर रहे हैं और उनकी सुलह कराने कोई नहीं आ रहा। 1 साल से गजा में जुल्म होता रहा है, उनकी सुलह कराने के लिए कोई नहीं आ रहा था। तो ये क्या फायदा अक़वाम मुत्तहिदा इतनी बड़ी बड़ी तकरीरें और बड़े बड़े इदारे बनाने का, और रोज जनाब वजीर आज़म आ रहा है, जा रहा है, फलाना। जो बंदा कोई सुलह सफाई ना करा सके दो भाइयों में, तो उसका क्या फायदा? ठीक है ना? तो पिंड का चौधरी होवे तो चौधरी पिंड च लड़ाई जगह जगह ते हो रही है, ओनू कोई परवाह ही ना होवे, तो वो कहता फिर पिंड का चौधरी। सारे हम पिंड के चौधरी बने हुए हैं। हमें इसमें पहले स्टेप इन होना चाहिए था कि जनाब सुलह करो, लड़ाई कोई फसाद कोई ये फायदा नहीं है इसका। लेकिन असी अपने फितने नहीं रोक सके तो उन्होंने की है। दूसरी बात जनाब, आज मैं तो सुबह उठा, मैंने कहा बारिश हो रही होगी, लेकिन बारिश नहीं हो रही, धूप निकली हुई थी। और अब मैं देख रहा था कि थोड़े से बादल वगैरह आए हुए हैं। तो सूरत हाल ये है कि जगह जगह बारिश के हवाल आ रही हैं, खबरें आ रही हैं कि जनाब फैसलाबाद में, गुजरात में, इधर उधर। तो अब देखते हैं कि यहाँ भी क्या बारिश होती है। बारिश होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है जी। और एक आज दिलचस्प आपको बात बताऊं कि बानी जो पीटीआई की मुलाकात बुशरा से नहीं हो रही, एक ही जेल में पड़े हैं और उसके लिए उनको अदालत का सहारा लेना पड़ा और सुप्रीटेंडेंट को तलब करवाया अदालत ने। उन्होंने कहा जी इसके ऊपर अमल करो, मियाँ बीवी की मुलाकात कराओ, ठीक है ना जी। तो मुलाकात वैसे वो ड्रामे हैं, ये ड्रामे होते हैं, ये सिर्फ वो अपना नाम जिंदा रखने के लिए ना, अखबारों में मीडिया में अपना नाम जिंदा रखने के लिए। वरना जब ये केस इकट्ठा लगता है, जो भी लगता है तोशाखाना का ये वो, वहाँ वो इकट्ठी एक ही अदालत में होते हैं। लेकिन ये सिर्फ ड्रामे वगैरह करने के लिए कि जनाब ये है वो है, तो जी हमारी मुलाकात कराई जाए, वो मुलाकात होगी जी। दूसरा, आज फौजी अदालत का फैसला
خدا کے لیے کر دو۔ سلمان اکرم راجہ کے بحث بھی ختم، حکومت کے جو خواجہ حارث صاحب تھے اس کی بحث بھی ختم، اور اب آج جناب علی عمران خان کی طرف سے بھنڈاری اور کھوسا صاحب وغیرہ یہ دلائل دیں گے تو اس کے بعد یہ کیس ختم ہو جائے گا۔ میں نے جو آپ سے مشورہ کیا تھا کہ بتائیں جی آپ 7 میں سے کیسے کیسے وہ کریں گے، تو میں نے 4-3 کا بتایا تھا، تو سب نے کہا ہے، اکثریت نے 5-2 کا، کہ 2 جڑا نا مخالفت کرن گے کہ سویلین دا ٹرائل فوج نہیں ہونے چاہیے، اور 5 اس کی حمایت کریں گے۔ اس طرح یہ فیصلہ 5-2 سے آیا ہے۔ تسی حالے بھی ادھر گیس کر سکتے ہو، حالے ساڑھے کو بڑا ٹائم ہے۔ کل میں نے ایک ویڈیو بنائی، میں نے کہا جی 10 یار عمران نے ہر حربہ استعمال کر لیا ہے، خط لکھنے کا حربہ، معافی مانگنے کا حربہ، یہ جناب چیف جسٹس کو خط لکھنے کا، آرمی چیف کو، لیکن اس دی بیچارے دی دال نہیں گل رہی، وہ ہن کی کرے؟ تو کافی بندے نے کہا جی کہ وہ باہر ایک کو صورت ہی آ سکتا ہے کہ زندہ نہیں آ سکتا۔ اب میں کیا بتاؤں آپ کو کہ باہر کہتے ہیں جی انہوں پھانسی دے دو تو پھر باہر نکل آئے گا۔ کہتے ہیں باہر وہ کیوں نکلے، کس وجہ سے نکلے؟ ریاست پہ اس نے حملہ کیا ہے، اس کو تو ادھر ہی ان سب کو جناب فارغ کر دینا چاہیے تھا جب انہوں نے بغاوت کی ہے۔ یہ مقدمہ ان کے اوپر بنتا ہی نہیں ہے جی۔ بغاوت کے کیا مقدمے ہوتے ہیں؟ کوئی مقدمے نہیں ہوتے بغاوت کے۔ بغاوت میں 1 2 3 کیا جاتا ہے، 1 2 3 بس، ٹھیک ہے نا سر جی؟ تو یہ صورتحال ہے۔ اب آخر میں آپ کو ایک افسوسناک جو ہے وہ خبر بھی دیتا جاؤں کہ آج یہ صبح کا واقعہ ہے، بلوچستان میں ایک کوئٹہ سے بس آ رہی تھی فیصل آباد، ٹھیک ہے؟ تو ان کو دہشت گردوں نے روکا اور ان کے پنجابی شناختی کارڈ وغیرہ دیکھ کے تو ان کو جناب گولی مار دی گئی اور 7 بندوں کو مار دیا گیا۔ یہ بڑے دکھ کی بات ہے۔ یہ دہشت گردی ختم نہیں ہو رہی، یہ حکومتیں جو ہے نا، جیسے کرم نے KPK میں نہیں ختم ہو رہی، ٹھیک؟ بلوچستان میں بھی یہ ختم نہیں ہو رہی۔ حکومت کو ایکٹیو ہونا پڑے گا، ہائی الرٹ ہونا پڑے گا۔ ہماری فوج بارڈروں پہ بھی بڑا مقابلہ کر رہی ہے، لیکن دیکھنا پڑے گا یہ کون لوگ ہیں، یہ کیا ہے، ان کی جڑ کو پکڑو، جڑ کو۔ آپ کے پاس سارے وسائل ہیں، انویسٹیگیشن کریں کہ یہ ایسے واقعات کیوں ہو رہے ہیں، آئے دن کیوں ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی ہمارے جو اوورسیز والے دوست ہیں وہ ہم سے رابطہ قائم کریں قانونی مشاورت کے لیے، اور گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے کل میں نے MNA کو فون کیا تھا، جو آغا رفیع اللہ MNA ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ وہ ڈنر کر رہے ہیں اور وہ اس وقت بات نہیں کر سکتے۔ آپ یقین کریں میں نے کو 7 دفعہ فون کیا۔ میں نے کہا جی لاہور سے سپریم کورٹ کا وکیل بول رہا ہوں، وہ جو آپ نے بل پیش کیا ہے گروپ لائف انشورنس کا، اس کا میں نے پتہ کرنا ہے۔ تو وہ یہی کہ اب صاحب جب میٹنگ میں ہیں، اب وہ سو رہے ہیں، اب وہ کھانا کھا رہے ہیں۔ آج انہوں نے پھر مجھے کہا جی صبح ٹائم کریں، وہ ڈنر میں ہیں۔ تو یہ عوامی نمائندے کے یہ نخرے ہونے چاہیے؟ بتائیں عوامی نمائندوں کے۔ میں ان کو بتاتا ہوں کہ بھی میں سپریم کورٹ کا سینئر وکیل ہوں، اور یہ پیپلز پارٹی کے ایک MNA ہے آغا رفیع اللہ صاحب، انہوں نے یہ کیا ہوا ہے، تو میں نے ان کا شکریہ ادا کرنا ہے اور ان سے اپڈیٹ لینی ہے۔ تو وہ آگے سے اس طریقے سے مصروفیت ہوتی ہیں۔ دیکھتے ہیں آج کیا ہوگا۔ میں گلہ شکوہ نہیں کرتا، مصروفیت ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے، لیکن یہ تو نہیں ہوتی نا کہ 7 دفعہ کوئی بندہ فون کرے اور فون پہ بات ہی نہ ہو سکے، ٹھیک ہے؟ آپ رابطے کے لیے میرے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں گے تو میں اس کا جواب آپ کو ضرور دوں گا۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 030047255752۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔ آپ کے آ گئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میں نے نا وہ ایک ویڈیو بنائی تھی گل کی چائے میں، نہیں تو صرف میں 10 سیکنڈ دکھا نہیں سکتا، ٹھیک ہے نا سر جی؟ اچھا جی، مزے کی بات یہ ہے